मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब बुरी तरह लंदन के अंदर फंस चुके हैं। कुछ अर्सा पहले नून लीग के ही स्पोक्स पर्सन, जो कि बरतानिया के अंदर नून लीग के स्पोक्स पर्सन है, तस्नीम हैदर शाह साहब, उन्होंने एक अहम इंकशाफ किया था। उनका कहना था कि जो अरशद शरीफ कत्ल केस है और जो इमरान खान साहब के ऊपर हमला हुआ वजीराबाद के अंदर, उसका जो प्लान बनाया गया था वो लंदन के अंदर बनाया गया था। उनका ये इंकशाफ था, उनका ये दावा था कि वो जो मीटिंग थी उसमें तस्नीम हैदर शाह साहब खुद मौजूद थे, नासिर भट्ट साहब मौजूद थे और नवाज शरीफ साहब, हम तीन ही लोग मौजूद थे जब इमरान खान साहब के ऊपर जो हमला हुआ उसका जो मास्टर प्लान था वो बनाया गया। और ये तय किया गया कि जब इन्हें मालूम हो गया कि जो इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च है वो गुजरांवाला की तरफ रवा दवा है, वो गुजरांवाला के रूट से जा रहा है, तो अब वो वजीराबाद से ही गुजरेगा। तो इसलिए जब इन्हें ये बात कंफर्म हो गई तो उसके बाद इन्होंने एक प्लान बनाया कि वजीराबाद के अंदर इमरान खान साहब को हिट किया जाएगा, उनके ऊपर हमला किया जाएगा। तो ये इंकशाफ किया गया था तस्नीम हैदर शाह साहब की जानिब से। लेकिन अब उनका बकायदा एक इंटरव्यू जारी हो चुका है जो कि उन्होंने मेजर आदिर राजा, जो कि साबिक मेजर हैं आर्मी के, उन्हें दिया है, जो कि आजकल बहुत ज्यादा खबरों में भी रहते हैं, बहुत ज्यादा व्लॉग्स में रहते हैं। उनकी जो बातें हैं इंतहाई सनसनीखेज वो इंकशाफात करते हैं जिसके बारे में लोग उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं। उनके जो फॉलोअर्स हैं वो भी लाखों में पहुंच चुके हैं, क्योंकि वो ऐसी अंदर की बातें बताने के माहिर जाने जाते हैं जो कि कोई और नहीं बता सकता। उन्होंने हालिया एक खबर दी थी कुछ अर्सा पहले कि जो कराची की पार्टी है उनको आपस में जोड़ा जा रहा है, तो उनकी ये बात भी सच साबित हुई और MQM पाक सरजमीन पार्टी और जो फरूख स्टार हैं वो आपस में मिलने जा रहे हैं। तो इसलिए जो उनकी खबरें हैं उसको बड़ी अहमियत दी जाती है। उन्होंने इंटरव्यू किया है अब तस्नीम हैदर शाह साहब का। लेकिन आपने ये वजाहत की कि अरशद शरीफ शहीद क्या कत्ल में नवाज शरीफ और मरियम नवाज बराह रास्त मुलव्वस हैं और अरशद शरीफ को तशद्दुद जो है वो इनके अहमा के ऊपर किया गया और जो उनके तशद्दुद की वीडियो थी वो आपको दिखाई गई और इमरान खान के ऊपर कातलाना हमले में भी बराह रास्त नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा बराह रास्त मुलव्वस हैं। ये आपने बात की और उसके अलावा आपने पुलिस का केस किया है यहाँ पे UK के अंदर और उस केस के नतीजे में मरियम नवाज और नवाज शरीफ का एग्जिट कंट्रोल लिस्ट कह लें या PNC पुलिस नेशनल कंप्यूटर कह लें, उसके अंदर नाम शामिल कर दिया गया है और वो जेरे तहकीकात हैं इस वक्त। कत्ल की तहकीकात उनके ऊपर, मर्डर इन्वेस्टिगेशन चल रही है। मेट पुलिस लंदन की तरफ से CID डिपार्टमेंट उनका जो है ये इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। ये बात आपने बताई मरियम नवाज और नवाज शरीफ के मतलब, क्या मैं ठीक कह रहा हूँ सैयद तस्नीम? बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं जी। उसमें तस्नीम हैदर शाह साहब ने बताया है कि जो नवाज शरीफ और मरियम नवाज है ये बुरी तरह फंस चुके हैं लंदन के अंदर। उनका कहना है कि जब मैंने ये इंकशाफात किए तो इसके बाद मैंने एक लंदन पुलिस को ये तमाम तफसीलात बताई, तो लंदन पुलिस ने उनके ऊपर कार्रवाई शुरू कर दी थी। तो उसके बाद क्रिसमस छुट्टियां आ गई, तो क्रिसमस छुट्टियां 6 जनवरी को जब खत्म होगी तो उसके बाद इनसे तफ्तीश शुरू हो जाएगी, जिसके लिए इन्हें इंटरव्यूज के लिए फर्दन फर्दन बुलाया जाएगा। तो उनका कहना था कि उसके लिए जब मुझे पता चला कि ये शायद मुल्क छोड़कर भाग सकते हैं तो मैंने फिर लंदन पुलिस से राब्ता किया, जिस पर लंदन पुलिस ने हमें बताया कि हम मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब का जो नाम है वो PNC में डाल रहे हैं। जैसे पाकिस्तान के अंदर ECL होता है एग्जिट कंट्रोल लिस्ट, इसी तरह लंदन के अंदर PNC होता है पुलिस नेशनल कमांड बरतानिया, पुलिस नेशनल कंप्यूटर बरतानिया। तो जब भी किसी फर्द को अगर बाहर या आउट ऑफ सिटी या आउट ऑफ कंट्री जाने से रोकना होता है तो उसका नाम PNC में डाल दिया जाता है। तो उनका कहना था कि उनका नाम PNC में डाला जा रहा है। तो जब तक अरशद शरीफ कत्ल केस का और इमरान खान साहब के जो ऊपर हमला हुआ इस केस का जो रिजल्ट है वो सामने नहीं आ जाता, इसका फैसला सामने नहीं आ जाता, तब तक मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब जो है वो लंदन नहीं छोड़ सकेंगे। तो उनका कहना था कि जब अरशद शरीफ साहब का कत्ल हुआ तो उसके बाद जब मैं नासिर भट्ट साहब से मिला तो उस मीटिंग के अंदर मौजूद थे नासिर भट्ट, जुबैर गुल और अंजुम चौधरी। ये 3 अफराद मौजूद थे और चौथा मैं उस मीटिंग के अंदर मौजूद था। जब मैं इनसे मिला तो मैंने कहा यार तुम लोगों ने अरशद शरीफ को कत्ल तो करवा दिया, क्या उसकी कोई आपने वीडियो बनवाई है? तो उन्होंने मुझे बकायदा वो वीडियो दिखाई जिसके अंदर अरशद शरीफ साहब को 3 बंदों ने पकड़ा हुआ है और उन पर तशद्दुद किया जा रहा है और वो चीखे मारे, उन पर शदीद तरीन तशद्दुद किया जा रहा है। जिस पर मैंने उनसे कहा भी अगर तुमने उसे मारना ही था तो मार देते, इतना तशद्दुद क्यों किया? तो जिस पर उन्होंने कहा कि ये मरियम नवाज का हुक्म था, मरियम नवाज इस पर बहुत ज्यादा गुस्सा थी, वो बहुत ज्यादा जिद्दी हैं, उनका ये हुक्म था कि उससे बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद ही आप लोगों ने उसे कत्ल करना है। तो ये बहुत बड़ा जो इंकशाफ किया है अब आदिर राजा
راجہ کے ولاگ کے اندر تسنیم حیدر شاہ صاحب نے کہ اس کی باقاعدہ ویڈیوز موجود ہیں. تو جب عادل راجہ نے ان سے پوچھا کہ آپ نے وہ ویڈیو حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی, تو ان کا کہنا تھا کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ یہ ویڈیو مجھے دے دیں, جس پر انہوں نے کہا پہلے وہ دینے لگے اور پھر انہیں اچانک خیال ہے, انہوں نے کہا ہم آپ کو بعد میں دے دیں گے لیکن ابھی ہمیں الاؤ نہیں ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا جب یہ سارا معاملہ ہو گیا, ارشد شریف کا کام نبٹ گیا, 2 بندوں کو فزیکلی ایلیمینیٹ کرنے کا جو ٹاسک تھا وہ دیا گیا تھا ناصر بٹ صاحب کو, ایک ارشد شریف اور دوسرے عمران خان صاحب. تو جب ارشد شریف کا معاملہ نبٹ گیا تو اس کے بعد جب یہ واضح ہو گیا کہ جو مارچ ہے وہ وزیر آباد سے گزرے گا, اس کا جو روٹ ہے وہ واضح ہو گیا, تو اس کے بعد ناصر بٹ صاحب نے مجھے بلایا اور میری نواز شریف صاحب سے میٹنگ کروائی. نواز شریف صاحب سے میٹنگ کے دوران نواز شریف صاحب نے مجھے کہا کہ آپ اپنے جو شوٹرز ہیں وہ انہیں ناصر بٹ صاحب کو دے دیں, یہ آگے معاملہ سنبھال لیں گے, اور جو پاکستان کے اندر ان کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے بہت سارے لوگ ہیں, اور وہ جو وزیر آباد کے اندر جو ایک جس جگہ پر ٹارگٹ کیا جائے گا وہ تمام چیزیں وہ خود ہی سنبھال لیں گے, بس آپ اپنے شوٹرز انہیں دے دیں. تو اس کے بعد انہوں نے یہ بھی ساتھ کہا بھی جتنے بندے مرضی اس ٹارگٹ حملے کے اندر مر جائیں لیکن عمران خان صاحب کا اس میں ہٹ ہونا ضروری ہے, میک شیور کرنا ہے کہ عمران خان صاحب اس میں ہٹ ہوئے ہیں اور وہ فزیکلی ایلیمینیٹ ہو چکے ہیں اور وہ قتل ہو چکے ہیں, تو اس کو آپ نے ضرور کرنا ہے. تو ان کا بھی یہ جو اہم انکشاف اس میں یہ انہوں نے کیا کہ اب نواز شریف صاحب اور مریم نواز اس کیس سے نہیں بچ سکتے, ان کے خلاف 6 جنوری سے جو ہیں وہ کاروائیاں شروع ہو جائیں گی, ان کا جو نام ہے وہ بھی PNC میں ڈالا جا رہا ہے, جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا وہ بھی ملک سے باہر نہیں جا سکیں گے. تو یہ دوسری انہوں نے ایک بات کی کہ مریم نواز جو ہیں وہ ان کے پاس اس ٹائم لیپ ٹاپ ہیں ارشد شریف کے, ان کا موبائل بھی مریم نواز کے پاس ہے جسے ڈھونڈا جا رہا تھا تو وہ بھی مریم نواز کے پاس ہے. دوسری طرف سپریم کورٹ کے اندر یہ کیس بھی چل رہا ہے. تو جب اتنے اہم انکشافات آ رہے ہیں اور سپریم کورٹ کے اندر از خود نوٹس لیا ہوا ہے سپریم کورٹ نے, اس پر کیسز بھی چل رہے ہیں, تو اب دیکھنا یہ کہ سپریم کورٹ اس پر کیا ڈیسیجن لیتی ہے. کیا سپریم کورٹ نواز شریف صاحب اور مریم نواز کو طلب کرتی ہے یا ان سے بیانات لیے جاتے ہیں یا ان کی ویڈیو لنک کے ذریعے ان سے بیانات لیے جاتے ہیں, ان سے تفتیش کی جاتی ہے. تو جب نون لیگ کی جو پاکستان کے اندر جو ٹیم ہے جو قیادت ہے انہیں جب پتا چلا کہ مریم نواز جو ہے ان کے خلاف وہاں پر اب کیس چلنے جا رہے ہیں, ان کی تفتیش ہونے جا رہی ہے, تو انہوں نے فوری طور پر مریم نواز کو سینئر نائب صدر کا عہدہ دے دیا پارٹی کے اندر, تاکہ اس بیس کے اوپر انہیں پاکستان لانے میں آسانی ہو سکے, انہوں نے پاکستان لایا جا سکے. تو فوری طور پر مریم نواز کو پاکستان اور نواز شریف صاحب کو بھی پاکستان لانے کی اب تیاریاں کی جا رہی ہیں کہ کسی طریقے مریم نواز اور نواز شریف صاحب کو لندن سے نکالا جا سکے, کیونکہ اب ان کے خلاف وہاں پر کاروائیاں سٹارٹ ہونے جا رہی ہیں. تو اس کے بارے میں جب عادل راجہ نے کہا بھی آپ اتنے بڑے الزامات تو لگا رہے ہیں کہ مریم نواز اس میں شامل ہیں, نواز شریف صاحب اس میں شامل ہیں, ناصر بٹ شامل ہیں, میں نے ویڈیو بھی دیکھی, آپ نے یہ الزام بھی لگا دیا, تو کیا آپ کے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے جو آپ نے لندن پولیس کو دیا جس پر بیس کرتے ہو لندن پولیس نے ان کے خلاف کارروائی شروع کی؟ تو ان کا کہنا تھا کہ جو پہلی 3 میٹنگز ہوئی ان کی میرے پاس ویڈیوز موجود تھی جس میں ناصر بٹ صاحب واضح طور پر مجھے کہہ رہے ہیں کہ ان 2 بندوں کو ایلیمینیٹ کرنا ہے, ان 2 بندوں کو قتل کرنا ہے. تو جب وہ تمام ویڈیوز میں نے لندن پولیس کو دی تو اسی بیس پر لندن پولیس نے یہ کارروائی شروع کی. اگر میرے پاس کوئی ثبوت نہ ہوتا تو لندن پولیس کبھی بھی یہ کارروائی سٹارٹ نہ کرتی. تو یہ اہم ترین انکشافات تھے, اور یہ پی ٹی آئی کے بندے نہیں کر رہے, یہ کوئی اور نہیں کر رہا, یہ انکشافات کیے جا رہے ہیں نون لیگ کے اپنے ہی سپوکس پرسن, جو کہ اب شاید نون لیگ کے سپوکس پرسن تو نہیں رہے کیونکہ وہ ان کے خلاف ہو چکے ہیں, لیکن نون لیگ کے اپنے سپوکس پرسن, ان کا تعلق اب اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ جب جو کلثوم نواز بیمار تھی تو ڈیلی بیسس پر مریم نواز اور نواز شریف صاحب انہی کے ساتھ ہی لندن ہاسپٹل میں جایا کرتے تھے, اور کیونکہ لندن ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے سامنے اگر احتجاج ہوتا تھا تو بیک ڈور راستوں سے اور تسنیم حیدر صاحب کے گھر تک بھی مریم نواز جایا کرتی تھی. یہ بھی انہوں نے اپنی ویڈیو میں کہا کہ میرا اتنا زیادہ کلوز رشتہ تھا. تو وہی اب انکشافات کر رہے ہیں, وہی الزام لگا رہے ہیں کہ یہ جو 2 قتل تھے, ایک حملہ ہوا اور اس میں عمران خان صاحب بال بچ گئے اللہ پاک کے شکر سے, اور دوسرے جو ارشد شریف صاحب قتل ہو گئے, ان تمام کے پیچھے مریم نواز اور نواز شریف صاحب ہیں. اب اس میں کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے یہ تو لندن میں اب کیس چلے گا, اس کا بھی رزلٹ سامنے آ جائے گا, اس کا نتیجہ بھی سامنے آ جائے گا, فیصلہ سامنے آ جائے گا. اور دوسری طرف پاکستان کے اندر سپریم کورٹ نے بھی اس کا نوٹس لیا ہوا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.